अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ताहिर मलिक। इमरान रियाज पे बात हो सकती है। हम लोग वैसे भी आदी होते हैं, जो ट्रेंड होता है उसके साथ चलते हैं। मगर जिस कमरे से जिस जगह मैं बैठे आपसे वीलॉग कर रहा हूँ, क्योंकि जीएनएन का ये दफ्तर है, तो मेरे साथ ही उसका वो सेट पड़ा है जहाँ पे वो शो किया करता था। तो मैं 3 साल तकरीबन यहाँ पे वो उसका बड़ा मशहूर ज़माना टॉक शो था। तो मेरी उससे गुफ्तगू होती, मैं उसको जानता था, मेरा उससे एक प्यार का भी रिश्ता था और इख्तलाफ का भी रिश्ता था। मैं पर्सनैलिटी वाइज समझता हूँ अपने आप को बिल्कुल अपोजिट इमरान रियाज के। मगर जो चीज़ मैं आज गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ, मैं इस जैली हुकूमत ये जो मगर जो आज मेरा मौजू है वो जैली जमहूरियत है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को जो जहाँ पे सबसे ज़्यादा मार पड़ रही है इस माशरे को, पॉलिटिकली बात करूँ, सोशली भी बात करूँ, वो हमारी फ़िक्र है। फ़िक्री तौर पे हम बिल्कुल फ़ारग हो चुके हैं। क्योंकि अगर अब कोई भी जमहूरी निज़ाम, चाहे अगर वो अपने आप को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहता है, वो अपने को जमहूरियत कहता है, अगर वो अपने आप को इलेक्शन कहता है, तो अगर वहाँ पे इमरान रियाज को सिर्फ इसलिए 30 मुकदमात कर दिए जाएँ कि वो इजहार कर रहा है, वो अपनी दिल की बात कर रहा है, तो उसको जनाब फिर उसमें तो फिर जमहूरियत तो जैली होगी ना। अगर अयाज अमीर जैसा 70+ बंदे को सिर्फ एक तकरीर करने के बाद दूसरे दिन इत्तफाक से उसको 4-5 बंदे मारें और सड़क पे छोड़ जाएं, तो इसका मतलब है ये जमहूरी निज़ाम जो सारा हमने ये जो किया, ये एक फ़राड कर रहे हैं, हम एक जैली सारा काम कर रहे हैं। क्योंकि मेरा आज का मौजू कि जमहूरियत है कि अब मुझे लगा कि शायद पाकिस्तानियों के साथ इतना जुल्म किया इस हुक्मरानों ने, इस इदारों ने, हमारे जो ये मशीनरी जिसने हमें पाकिस्तान को चला रही है, इन्होंने शायद हमें बताया नहीं कि जमहूरियत होती क्या है और जमहूरियत में आज़ादी सहाफ़त क्या होती है, इजहार है क्या। तो उसी से मैं बात करूँगा, उसी से मैं सारा ये जो गुस्सा है, जो मैं दुख समझता हूँ इमरान रियाज का। एक सबसे पहले मैं उस कमेंट करने से पहले जो चीज़ कहना चाह रहा हूँ वो ये कह रहा हूँ, मेरी राय में पाकिस्तान जो दुनिया की 5वीं बड़ी पॉपुलेशन है, पाकिस्तान के लोगों ने इमरान खान की जो उसको अप्रिशिएट किया है, उसको जो पसंद किया, ये बेसिकली डेफिनेटली उसको उसके किरदार को एक सलाम है, उसकी दिलेरी को सलाम है, उसके कॉन्फिडेंस को सलाम है, इस पर मुझे कोई शक नहीं है। मगर असल सलाम ये है कि पाकिस्तान के लोगों ने कहा है, ये बात की है कि जनाब हम इजहार आज़ादी के साथ हैं, हम जो एक हमारा ये हक़ है, ये कोई प्रिविलेज नहीं है, हम किसी के ग़ुलाम नहीं हैं कि हम दिल की बात नहीं कर सकते, हम अपना इजहार नहीं कर सकते। और अगर आपने इजहार पे पाबंदी लगानी है, तो यही मेरा आज का वीला का मौजू है, तो फिर वो जमहूरियत नहीं है। आप जो मर्ज़ी कह लें, कानून कह लें, अखलाक कह लें, अक्ल कह लें, विजडम कह लें, जमहूरियत जो है उसकी जो कोर है जिस पे जमहूरियत खड़ी होती है वो इजहार राय है। और दूसरी एक बहुत बड़ी पाकिस्तान में मिसपरसेप्शन है कि हमारे यहाँ जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है उसको जर्नलिस्ट के साथ जोड़ दिया गया। ये जो इजहार का राइट है ये सिटीज़न का है, ये शहरी का है, और जो जर्नलिस्ट होता है वो उस राइट को एज ए शहरी इस्तेमाल करता है। हमारे यहाँ ये भी एक मिसपरसेप्शन है कि अगर आप किसी जियो टीवी में काम करें या अखबार में काम करें, आप सहाफ़ी बन गए, ये इजहार आपका मसला है। नहीं, कोई सहाफ़ी को स्पेशल नहीं है। सहाफ़ी एक सिटीज़न है और सिटीज़न का राइट है कि वो अपनी बात जो दिल की है वो कर सके। उसकी वजह क्या है, हमने 7,000 साल जो हमने जुल्म, ज़्यादती, आमरीत पे हम बादशाहत से लड़ते रहे, जागीरदारी से लड़ते रहे। वो इसलिए लड़ते रहे कि जो बादशाह सलामत थे, जो ताकतवर था, जो बड़ी फ़ौज बना लेता था, कब्ज़ा कर लेता था, उसके पास क्या था? उसके पास ये था कि वो बात कर सकता था, वो हर चीज़ पे इजहार कर सकता था। उसका हर कहना जो था ना, वो राइट, जो भी बात करता था वो लॉ था। क्योंकि बादशाह सलामत साहब ने जो बात कहनी है वो कानून है, और ये दूसरे को, किसी को ये हक़ नहीं दिया जाता था कि वो बादशाह से डिसएग्री करे या अपने दिल या अपनी मर्ज़ी की बात करे। तो ये जो इंसान ने 7,000 साल की स्ट्रगल की, जो आज मॉडर्न ज़माने में जिसको हम जमहूरियत कह रहे हैं, इसकी सारी बुनियाद इस एक सिंपल आइडिया पे थी। वो ये थी कि जो रियासत है, ये जो कंट्रोल है, कि जब जनाब अकबर मरेगा तो उसका बेटा जागीर हुकूमत में आ जाएगा, क्योंकि उसका बाप बादशाह था, बादशाह के बाद बेटा उसका बादशाह सलामत बनेंगे। तो वो जो लोग हैं उनको आपने इजहार की आज़ादी नहीं देनी थी, आपने उनको कंट्रोल रखना था। उनका ज़िंदगी का तस्वर वही होगा जो किंग का होगा। उनका न खाना क्या है, उन्होंने सोचना क्या है, उनका म्यूज़िक क्या है, उनका कल्चर क्या है, उनकी सोच विचार क्या है, उनकी मजहबी ख्यालत कैसे हैं, वो सारे बादशाह सलामत के रहमो करम पे होंगे। तो हमने जो 7,000 जो मार खाई इंसान ने, उसमें यूरोप, अमेरिका, एशिया, सारे दुनिया के इंसानों की कंट्रीब्यूशन है और बेशुमार इंटेलेक्चुअल्स की कंट्रीब्यूशन है। वो सिर्फ एक पॉइंट थी कि जो बंदा भी दुनिया में आता है उसका इजहार उसका बुनियादी फंडामेंटल राइट है, और इसी राइट से जमहूरियत पैदा हुई, इसी राइट से ये राइट टू वोट दिया गया कि राइट टू रूल उसी फ़र्द का है। वो एक आज़ाद है, वो सोचने में आज़ाद है, अपने आप को इजहार करने में आज़ाद है, और वो वोट डालेगा, वोट डाल के जो हुकूमत बनाएगा, वो हुकूमत जो है वो उसको कंट्रोल नहीं करेगी, वो बादशाह सलामत नहीं होंगे, वो हुकूमत का वर्ड ऑफ माउथ लॉ नहीं होगा, वो हुकूमत
اس ووٹر سے پیسے لے گی ٹیکس کی صورت میں، اس کی خدمت کرے گی، اس کو سروس پرووائڈ کرے گی. اسی لیے پیپل وائس از دی وائس، سب سے پاورفل جو آواز ہوگی وہ عوام کی ہوگی. تو میں ایک تو اپنا عمران ریاض سے جو ایک ذاتی ایک میرا لنک بنا ہے، وہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا، وہ اپنی جگہ مجھے اس کا دکھ ہے. اور مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ ہمارے جو اس طرح کے جو پولیس کے یا جو تفتیش کرنے والے ادارے ہیں، یہ کتنے مہذب ہیں اور کتنے سمجھدار ہیں اور کتنے یہ انسان دوست ہیں. اس سے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کے ساتھ وہاں کیا ہوگا اور اس کو وہ کس طرح سائیکلوجیکلی ماریں گے، فزیکلی اس کو اس طرح بنائیں گے کہ وہ اپنے بارے میں گھٹیا اپنے آپ کو سمجھنا شروع کر دے. باتوں میں مجھے جو دنیا میں جن لوگوں نے جمہوریت آزادی اظہار کے لیے قربانی دی، ان میں مجھے نیلسن منڈیلا کا ایک واقعہ یاد آ گیا، کیونکہ مجھے پتہ آج تقریباً پہلی رات ہوگی عمران ریاض کی. ہمارے یہ جو پولیس والے ہیں یا اس طرح کے جو ادارے ہیں انویسٹیگیشن، ان کے ساتھ مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ رہا ہے جو میں بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو. نیلسن منڈیلا کا ایک دفعہ اس کے میں نے بڑی قریبی بندے کا انٹرویو کیا ایز اے جرنلسٹ، اس کا جنرل سیکرٹری تھا. اس نے مجھے بتایا کہ جس دن اس نے صدر بننا تھا، اس دن اس نے کہا کہ وہ جیلر آیا ہے جس کے ساتھ ہم نے 21 سال گزارے ہیں. تو اس نے کہا نہیں سر، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ جیلر کو ہم بلا لیں آپ کی حلف وفاداری پہ. تو اس نے کہا پھر میں نہیں کروں گا، میں حلف وفاداری میں صدر نہیں بنوں گا ساؤتھ افریقہ کا. تو اس نے بتایا، میں نے کہا کیا وجہ کیا بنی؟ اس نے کہا کہ ایک ہماری سزا یہ تھی، اس میں نیلسن منڈیلا کی بھی یہ سزا تھی کہ گڑھا کھودا گیا تھا، تو اس گڑھا میں ہمیں کھڑا کر دیا جاتا تھا اور جیلر جو تھا نا وہ یورن اپنا ڈیلی ہمارے سر پہ کرتا تھا. 21 سال اس نے ہمارے سروں پہ یورن کیا اور اس نے ہمیں اتنا گھٹیا بنانے کی کوشش کی کہ ہم اپنی آنکھوں سے گر جائیں. تو اس پہ جا کے نیلسن منڈیلا نے کہا اگر وہ نہیں آئے گا اس حلف وفاداری میں، اس کا مطلب ہے کہ ساؤتھ افریقہ پھر کالے اور گورے میں بٹ جائے گا. میں نے یہ غصہ نہیں رکھنا. میں بات کہیں سے کہیں لے گیا. بہرحال مختصر بات یہ ہے کہ عمران ریاض کے ساتھ جو ہو رہا ہے یہ ایک چیز کا ثبوت ہے کہ یہاں کی جمہوریت جعلی ہے. میں کس طرح کہوں کہ یہاں کی فوجی حکومتیں بڑی بری تھی؟ وہ تو تھیں فوجی حکومتیں، وہ تو تھی آمریت، اور اس میں جنرل ضیاء کو یہ کریڈٹ ہے کہ پوری عالمی تاریخ میں واحد پاکستان ہے جہاں پہ صحافیوں کو کوڑے لگے ہیں. ماڈرن جدید تاریخ میں پاکستان دنیا کا واحد وہ ملک ہے جس میں چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر جنرل ضیاء کے زمانے میں صحافیوں کو اظہار اپنے دل کے اظہار کرنے پہ، اپنی آزادی سے اظہار کرنے کی بنیاد پہ کوڑے مارے گئے. تو میرا تو اس پہ تنقید ہی کوئی نہیں. اگر ضیاء نے کچھ کیا، اگر مشرف نے کچھ کیا، اگر ایوب نے کچھ کیا تو میں یہی کہ کیا کہوں، کیونکہ وہ تھے ہی آمر، وہ تو طاقت کے زور پہ آئے تھے. مگر یہ کہاں کے میرے لوگ ہیں، یہ کہاں جو ووٹ سے ہیں؟ عمران خان کے دور میں حامد میر صاحب، جناب حامد میر پہ پابندی لگ گئی، آف ایئر ہو گیا. طلعت حسین آف ایئر ہو گیا. اسد طور کو راجی کے پھینٹا پڑا اس کے گھر میں جا کے. متی اللہ جان اغوا ہو گیا. تو یہاں کا میں سمجھتا ہوں لمحہ فکریہ یہ ہے، میرے لیے مسلم لیگ نون ہو، میرے لیے پی ٹی آئی ہو، میرے لیے پیپلز پارٹی ہو، یہاں ثابت ہو گیا ہے کہ یا ہمارے نظام میں کوئی خلا ہے، یا ہمارے لیڈروں کے دماغ میں کوئی خلا ہے، یا ہماری کوئی جمہوریت کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ 2 نمبر ہے. ایک بات پکی ہے کہ یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ جعلی جمہوریت ہے. کیونکہ کوئی دنیا کی جو سینٹی والی جمہوریت ہوگی وہ سب سے پہلے اظہار آزادی کو جو پروٹیکٹ کرے گی، کیونکہ یہ بچے گی تو جمہوریت بچے گی. اور اگر یہ آزادی نہ دی گئی تو میرا خیال ہے پھر ہم سب اپنے ایک دوسرے سے مل کے فراڈ کر رہے ہیں کہ پاکستان ایک جمہوری سوسائٹی ہے، یہاں الیکشن ہوتے ہیں، یہ سارا ایک تماشا ہوگا، پھر اس کو بند کیا جائے. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.